हे गाइस, अस्सलाम वालेकुम। इसमें मोहम्मद आफाक खान। इस वीडियो में हम बात करेंगे रीसेंट ईरान इसराइल के कॉन्फ्लिक्ट के बारे में कि आखिर ऐसा ही वक्त क्यों चुना इसराइल ने ईरान पर अटैक करने के लिए। अगर अटैक करना ही था तो पहले क्यों नहीं किया। ऐसी कौन सी इंटेलिजेंस की खबरें थी जो लीक हुई जिसके बाद ये जंग इतनी आगे बढ़ गई। इस जंग से फ़लस्तीन गज़ा को नुकसान हो रहा है या फ़ायदा। सबसे अहम बात यह है कि क्या पाकिस्तान अगर ईरान को सपोर्ट करता है तो पाकिस्तान को कितना फ़ायदा और कैसे नुकसानात उठाने पड़ सकते हैं। और इसमें हम ये भी बात करेंगे कि आया ये जंग आगे मुल्कों को अपने लपेट में लेगी या नहीं। लेकिन इससे पहले कि मैं आप ये तमाम चीज़ें आप तक पहुंचाऊं, एक बात देख लीजिए कि जंग ईरान इसराइल की हो रही है। लड़ हम लोग पाकिस्तानी रहे सोशल मीडिया के ऊपर, और जो है कुछ सुनी सुनी खबरों की वजह से, कुछ फिरकावारियत की वजह से ऐसी खबरें, ऐसी बातें शेयर की जा रही हैं जिसका कोई सर पैर ही नहीं। हालांकि दो ममालिक की जंग है, इसके ऊपर आपको पढ़ना पड़ेगा, सोचना पड़ेगा। और एक और बात, आपकी ज़िंदगी को आसान करने के लिए कह रहा हूँ कि जब आपके पास किसी मौजू के बारे में खबर ना हो, इल्म ना हो, और कोई आपसे ओपिनियन मांगे, तो बेहतर ये है कि आपका सबसे बेहतरीन ओपिनियन ये होगा कि आप ओपिनियन ही ना दें, अपनी राय का इजहार ही ना करें जब आपके पास कोई चीज़ का पता ना हो। राय का इजहार कर देना, मिस इन्फॉर्मेशन फैला देना, इसका कोई फ़ायदा नहीं होता, सिर्फ नुकसानात होते हैं। अब आते हैं हम असल मुद्दे की जानिब। फिर हम उसके ऊपर भी बात करेंगे कि भाई ये जो ईरान के ऊपर आज लोग भरोसा क्यों नहीं कर रहे हैं, और हालांकि वो यहूदियों से उनकी जंग है, तो इसके ऊपर तो हमें ज़ाहिर सी बात है सपोर्ट करना चाहिए। तो ये सोच कहाँ से शुरू हुई है। पहली बात ये है कि भाई ये वक्त क्यों चुना। ये वक्त इसलिए चुना कि आपको याद होगा कि एक साल पहले ईरान का कंट्रोल था सीरिया, लबनान, इस तरह के ममालिक में। सीरिया में असाद रजीम की तरफ से, लबनान में हिजबुल्लाह की तरफ से, जो कि ईरान बैक्ड प्रॉक्सीज थी। अब जाहिर सी बात है ईरान को ये पता था कि वो कभी भी डायरेक्टली जंग इस वक्त लड़ने की कैपेसिटी नहीं रखता है। हर मुल्क को पता होता है कि मेरी कैपेसिटी कितनी है। तो ईरान ने ज़्यादा फोकस किया प्रॉक्सीज। प्रॉक्सीज का मतलब होता है कि किसी ग्रुप, किसी मुल्क में एक ख़ास ग्रुप को अपने फ़ायदे के लिए, अपने मफाद के लिए सपोर्ट करना। जब सीरिया में असाद रजीम फॉल हुआ, लबनान में हिजबुल्लाह वाला वाक़या हुआ, तो उसके बाद ईरान कमज़ोर पड़ गया, वीक हो गया। यही इसराइल को एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी लगी और ये कह दिया कि भाई हम इस ईरान पर अटैक कर रहे हैं। और ये भी बात है कि 90% यूरेनियम जो है वो ईरान बना चुका था। अगर वो इससे ज़्यादा हो जाए तो जाहिर सी बात है वो एटमी ताकत बन सकता है। अब ईरान का एटमी ताकत बनना इसराइल को कभी भी काबिल कबूल नहीं है, क्योंकि ये इस रीजन में, इस खित्ते के ऊपर कब्जा करना चाहता है, ख़ुद को स्ट्रॉन्ग करना चाहता है। जब इसराइल ने अटैक किया और उसके बाद अमेरिका से कहा कि आपकी सपोर्ट चाहिए, तो अमेरिका के कुछ जो जाहिर सी बात है एनालिसिस हैं, लीडर हैं, उन्होंने ये कह दिया कि भाई इस पर बहुत खर्चा आ सकता है, इसराइल ये काम अकेले नहीं करेगा। लेकिन ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन ने 60 दिन दिए थे ईरान को दस्तखत करने के लिए। ईरान ने वो बात नहीं मानी, जिसके बाद फुल ऑन अमेरिका खुलकर आ गया। और ये भी बताऊंगा कि कौन कौन से ममालिक किस किस ईरान को सपोर्ट कर रहे हैं, कौन इसराइल को सपोर्ट कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पर एक बड़ी अजीब सी बात है, अटैक हो गया, दुनिया को बताया कि भाई हम इसलिए करें कि वहाँ पर ये न्यूक्लियर ताकत बनने की कोशिश कर रहे हैं। न्यूक्लियर साइंटिस्ट को बाकायदा तरीके से अटैक किया गया, उनके मिलिट्री ऑफिशियल्स को अटैक किया गया, जो कि एक इंटेलिजेंस की बहुत बड़ी खबर लीक हुई थी। लेकिन इस जंग को आगे बढ़ाने के लिए बड़ी इंटरेस्टिंग बात यह है कि बाकायदा कहा यह जा रहा है कि इसराइल ने खुद ईरान से जो ड्रोन्स लॉन्च किए उसमें इसराइल का ही हाथ था, ताकि दुनिया को पता लगे कि देखें इतने ज़्यादा ड्रोन्स भेज दिए गए हैं, जिसको जॉर्डन की तरफ से इंटरसेप्ट करवाया और बदले में अपने लिए खुद ये मौका बनाया और इसराइल के और ईरान के ऊपर अटैक्स करना शुरू कर दिए। यहाँ पर एक इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये जो ईरान के हवाले से इस वक्त चाहे पाकिस्तान हो या बाकी मुसलमान ममालिक हो, वहाँ पर ये डामाडोल क्यों हो रहे हैं। हालांकि एक मुसलमान होने की हैसियत से, मुसलमानों की इंसानियत होने की हैसियत से हमें तो जाहिर सी बात है खुश होना चाहिए। जितना नुकसान इसराइल का होगा उसमें मुसलमानों का फ़ायदा है और इसके ऊपर खुलकर खुश होना चाहिए। फ़िरक़ावारियत को साइड पर रख देते हैं। लेकिन हुआ ये है कि जैसे मैंने बताया कि ईरान प्रॉक्सीज़ के ज़रिए मुख्तलिफ ममालिक में अपने कदम जमाता था। सूडान, तुनीशिया, बोस्निया, अगर आप इनकी तारीख उठा के देखें कि यहाँ पर जब ईरान ने हुकूमत को सपोर्ट किया और अपनी प्रॉक्सीज़ के ज़रिए, तो बदले में ये पता है क्या मांगा करते थे। ये नहीं कि हमें पैसे दे दो या हमें जो है फ़ंड दे दो, बल्कि बदले में कहा करते थे कि हमें कल्चरल ऑफिस आपके मुल्क में खोलने दिए जाएँ। बाद में पता चला कि इन कल्चरल ऑफिस के ज़रिए वो अपने आइडियाज़, अपनी सोच, अपने फ़िरक़ों को उस मुल्क में जो है वो फैलाते थे, ताकि वो उस मुल्क में प्रॉक्सीज़ के तौर पर स्ट्रॉन्ग हो जाएं। इसके लिए चाहे वो कॉलेज हो, चाहे वो यूनिवर्सिटी हो, चाहे वो मीडिया हो, चाहे वो मिलिट्री हो, किसी भी तरीके से ईरान उस मुल्क में स्ट्रॉन्ग हो जाए, जिसकी वजह से सूडान, तुनीशिया, बोस्निया सब ने इनके जो कल्चरल ऑफिस थे इनको बंद करवा दिया और ये कहा कि भाई यहाँ से ये अपनी आइडियोलॉजी लोगों में भेज रहे हैं। अब आते हैं जी कि फ़लस्तीन का कोई फ़ायदा है या नहीं। देखिए, ये बात तो समझ लीजिए कि ये जंग सिर्फ एक रीजनल जंग है। ईरान चाहता है कि मैं मजबूत हो जाऊं,
اسرائیل چاہتا ہے کہ میں مضبوط ہو جاؤں، جس طرح پاکستان چاہتا ہے کہ بھئی ہم مضبوط رہیں، چاہے وہ افغانستان ہو، بنگلہ دیش ہو، جو بھی مقابلے میں ہوں، ریجن میں مضبوط ہم رہیں، مطلب بارڈرز میں افغانستان سے بھی مضبوط رہوں، میں بنگلہ دیش سے بھی مضبوط رہوں، میں انڈیا سے بھی مضبوط رہوں۔ یہ تمام ممالک کی پالیسی ہوتی ہے، انڈیا بھی یہی کرتا ہے، اسرائیل بھی یہی کر رہا ہے، ایران بھی یہی کر رہا ہے۔ یہاں کوئی غزہ کے لیے کوئی بات نہیں کر رہا، غزہ کی اس میں کوئی انوالومنٹ ہی نہیں ہے، یہ اس میں کوئی ایسا، اگر یہ کرنا ہوتا تو پہلے پاکستان بھی کر لیتا اور ایران بھی کر لیتا، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ اس کی ایک کمال کی بات یہ ہے کہ اسماعیل ہنیہ، سب آپ جانتے ہیں کہ جن کو ایران میں شہید کیا گیا تھا، کہ جب یہ واقعہ ہوا، یہ ریوٹرز پر باقاعدہ ریکارڈڈ ہے، آپ جا کے دیکھ سکتے ہیں کہ اسماعیل ہنیہ کو باقاعدہ ایران کی لیڈرشپ نے یہ کہہ دیا کہ بھئی ہم آپ کو سپورٹ نہیں کر سکتے ہیں، جو 7 اکتوبر والا واقعہ ہوا ہے ہم سے نہیں پوچھا گیا تھا، اس وجہ سے ہم آپ کو سپورٹ نہیں کر رہے۔ اور جب یہ خبر بھی لیک ہو گئی، جب ایران نے کہا کہ ہم اس وقت فلسطین کو، غزہ کو سپورٹ نہیں کریں گے، اس کے بعد اسرائیل نے جو ہے اور زیادہ بمباری شروع کر دی، کیونکہ ان کو پتہ لگے کہ یہاں پر ایران اپنی انوالومنٹ نہیں لانے والا ہے۔ اس میں صرف ایران نہیں، باقی ممالک بھی ہیں جنہوں نے کہا تھا کہ ہم جو خاموش رہے، لیکن یہ جو خبر لیک ہوئی یہ ایران سے ہوئی۔ تو یہ کچھ وجوہات ہیں جس کی وجہ سے بہت سارے ممالک ڈبل مائنڈڈ ہو رہے ہیں۔ ڈبل مائنڈڈ تو نہیں ہے، لیکن وہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ خوش ہیں کہ جو بھی ہو رہا ہے اسرائیل کے ساتھ اچھا ہو رہا ہے، جتنا نقصان پہنچ رہا ہے وہ اچھا ہو رہا ہے، لیکن ایران کی ایک ہسٹری ایسی رہی ہے جس کی وجہ سے آج سوشل میڈیا پر جو ہو رہا ہے وہ آپ دیکھ رہے ہیں۔ ایک اور بات یہ ہے کہ جی اگر ہم سیریا کی بات کریں، وہاں بھی آپ کو پتہ ہے ایران نے کیا کیا، عراق کی بات کریں وہاں پر بھی آپ کو پتہ ہے کہ ایران سے بہت زیادہ ڈرگز جاتے رہے۔ اب ہم بات کریں گے یہاں پر کہ پاکستان کیوں سپورٹ کرے گا۔ یہاں پر شیعہ سنی کو سائڈ پہ کر کے اگر ہم دیکھیں تو ظاہر سی بات ہے ایران کو ہی سپورٹ کیا جائے گا، لیکن پاکستان اس لیے سپورٹ کرتا ہے کہ ان کے ریجنل گولز ایک ہیں۔ پاکستان ایران کو اس لیے سپورٹ کرتا ہے کہ یہ بھی اینٹی اسرائیل ہیں، پاکستان بھی اینٹی اسرائیل ہے۔ پاکستان ایران کو اس لیے سپورٹ کرتا ہے کہ یہاں سے ہمارے انرجی کے بینیفٹس ہیں، ہمیں ظاہر سی بات ہے بہت ساری جو ہے وہ بجلی کی چیزیں امپورٹ کر سکتے ہیں، بجلی فری میں آسانی سے مل سکتی ہے۔ بلوچستان کا بارڈر سیکیور ہو سکتا ہے اگر ہم ایران کا ساتھ دیں۔ اسی طریقے سے افغانستان میں انڈیا کو کاؤنٹر کرنے کے لیے بھی ایران کے ساتھ پاکستان کھڑا ہے۔ نقصانات صرف یہ ہو سکتے ہیں کہ سعودی عرب، یو اے ای ناراض ہو جائیں گے، یو ایس سینکشنز لگا دے گا، اور اگر پاکستان میں سیکٹرینزم ایشو، فرقہ واریت جو ہے وہ پھیل سکتی ہے اگر پاکستان نے ایران کو بہت زیادہ سپورٹ کیا۔ یہ کچھ ایسی حقائق ہیں جن کے اوپر ہمیں بات کرنی چاہیے۔ اور اسی طریقے سے ہم اگر بات کریں کہ کون سے ممالک اسرائیل کو سپورٹ کر رہے ہیں تو یہ ظاہر سی بات ہے یو ایس اے باقاعدہ آرمی کے ذریعے سپورٹ کر رہا ہے، یو کے جو ہے وہ انٹیلیجنس شیئر کر رہا ہے، جرمنی، فرانس، کینیڈا، انڈیا، ای یو، یہ سب اسرائیل کے لسٹ میں کھڑے ہیں۔ ایران کے ساتھ رشیا، سیریا، چائنا اور عراق میں جو ہے وہ ملیشیا کے ذریعے، لبنان میں حزب اللہ کے ذریعے، یمن میں حوثیز کے ذریعے، اور پاکستان جو ہے وہ ڈپلومیٹک طریقے سے بھی اس وقت ایران کو سپورٹ کر رہا ہے، اور اس کے فوائد میں نے آپ کو بتا دیے۔ اب جہاں تک دیکھیں ایران کی بات ہے، چاہے وہ شیعہ سنی کی بات ہو، پاکستان میں بھی شیعہ بڑی تعداد میں ہیں، سنی بھی بڑی تعداد میں ہیں، اسی طریقے سے ایران میں بھی شیعہ سنی بڑی تعداد میں ہیں، اور ہم سالوں سے رہتے آ رہے ہیں۔ اور جہاں تک فرقہ واریت کی بات ہے، یہ فرقہ کبھی بھی ختم نہیں ہونے والا ہے، یہ ہماری جنگیں، ہمارے اختلافات کبھی بھی ختم نہیں ہونے والے ہیں۔ لیکن جب آپ کا دشمن ایسا ہو، یہودیوں جیسا، اسرائیل جیسا ظالم آپ کا دشمن ہو، جو بچوں کو دن رات جو ہے وہ شہید کر رہا ہو، جو 55,000 سے زائد لوگوں کو شہید کر چکا ہو، تو ایسے وقت میں چاہے ایران ریجنل وجہ سے کھڑا ہوا ہو، چاہے ایران کسی بھی وجوہات سے اسرائیل سے لڑ رہا ہو، ہمیں ظاہر سی بات ہے ایز اے مسلمان ہونے کی حیثیت سے، انسانیت ہونے کی حیثیت سے یہی ایک توقع رکھنی چاہیے کہ جتنا ہو اسرائیل کا نقصان ہو، جتنا ہو کہ اس ریجن میں جو ہے وہ پیس آ جائے۔ باقی ہر ملک کا حق ہے کہ وہ ایٹمی طاقت بنے، کوئی کسی کو یہ حق نہیں پہنچتا کہ ایران کو یہ کہے کہ بھئی آپ ایٹمی طاقت نہ بنو۔ کل کو اگر افغانستان ایٹمی طاقت بنے گا تو ظاہر سی بات ہے پاکستان کو تکلیف ہوگی، سوچے گا کہ بھئی کیوں بن رہا ہے۔ جب انڈیا نے ایٹمی دھماکہ کیا تو پاکستان نے اسی لیے کیا نا کہ کیونکہ وہ ہمارا دشمن تھا۔ افغانستان تو ظاہر سی بات ہے ہمارا دشمن نہیں ہے، بنگلہ دیش ہمارا دشمن نہیں ہے، لیکن ظاہر سی بات ہے جو آپ کا دوست ہی کیوں نہ ہو، اس کے باوجود آپ یہ ممالک کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ ریجن میں ہم ہی پاورفل رہیں، چاہے وہ ہم خود اکیلے پاورفل ہوں یا کسی کے ساتھ مل بیٹھ کے پاورفل ہوں، کسی ملک کے ساتھ مل بیٹھ کے پاورفل ہوں۔ اینڈ میں یہی کہوں گا، میں سوشل میڈیا پر دیکھ رہا ہوں، چاہے وہ ہمارے علماء کرام، یہ کچھ ایسے ہیں جو سوشل میڈیا پر موجود ہیں، ایسی باتیں نہ پھیلائی جائیں جس سے فرقہ واریت پھیلے، ایسی باتیں نہ پھیلائی جائیں جس سے دشمنیاں بڑھیں، ایسی باتیں نہ پھیلائی جائیں جس سے ہم آپس میں لڑنے لگ جائیں، ایسی باتیں نہ پھیلائی جائیں جس سے فرقہ واریت پھیلے۔ صرف یہ دعا کرنی چاہیے کہ جتنا ہو سکے اللہ تعالیٰ ظالموں کو نیست و نابود کرے۔ جزاکم اللہ خیراً۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔